दर्द का सजदा हो और अल्लाह ना मिले, ऐसा मुमकिन ही नहीं। जब तुम दूसरों का दुख मिटाने लगोगे तो तुम्हारा दर्द अल्लाह मिटा देगा। इल्म अपनी गलती मानता है, जहालत नहीं मानती। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, फुर्सत के औकात बादल की तरह जल्दी गुजर जाते हैं। तुम्हें एक नेक काम करने का भी मौका मिले तो उसे गनीमत समझो, वरना नदामत हासिल होगी। अगर आप हक पर हैं तो चिल्लाकर बात करने की ज़रूरत नहीं। अगर आप हक पर नहीं हैं तो चिल्लाकर बात करने का कोई फ़ायदा नहीं। दूसरों की ज़िंदगी को जहन्नम बनाकर सजदों में जन्नत ढूंढना खुद फरेबी के सिवा कुछ भी नहीं। एक अक्लमंद से पूछा दया के गुस्सा क्या है? जवाब मिला, दूसरों की गलती की सज़ा खुद को देना। झूठ बोलना आसान है, छुपाना मुश्किल है। सच बोलना आसान है, सुनना मुश्किल है। नफरत करना आसान है, झेलना मुश्किल है। इंसान कहलाना आसान है, बनना मुश्किल है। मुनाफिक लोगों से संभल कर रहें। ये पहले तो आपसे रो रो कर दुख पूछेंगे, फिर हंस हंस कर लोगों को बताएंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अपनी जवानी के धोखे में मत आना कि ये अनकरीब तुमसे छीन ली जाएगी। जहाँ इज्जत, सच्चाई और खुलूस नजर आए वहाँ दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, वरना तुम्हारी तन्हाई तुम्हारी बेहतरीन साथी है। कभी अपने दोस्त की सच्चाई का इम्तिहान ना लो, क्या पता उस वक्त वो मजबूर हो और तुम गलत फहमी में एक अच्छा दोस्त खो बैठो। अल्लाह कौन है? अल्लाह वो है जब तुम उसकी नाफरमानी करने के लिए अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करते हो तो वही तुम्हारे लिए हवा भी भेजता है दरवाजे के नीचे से, ताकि तुम सांस ले सको। लोगों में अफजल शख्स की पहचान। अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि लोगों में सबसे बेहतर कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर साफ दिल, ज़बान का सच्चा। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, ज़बान के सच्चे को तो हम समझते हैं, साफ दिल कौन है? आपने फरमाया, परहेज़गार साफ दिल, जिसमें कोई गुनाह ना हो, ना बगावत हो, न कोई कीना और न हसद। परेशानी में मजाक और खुशी में ताना मत दो, क्योंकि उससे रिश्तों में मौजूद मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, खुदा को नाराज़ करके लोगों को राज़ी ना करो, क्योंकि लोगों के बदले दूसरे लोग मिल सकते हैं, मगर खुदा के बदले कोई दूसरा खुदा नहीं मिल सकता। तुम शैतान के मुकाबले में जंग के लिए सफ़ बनाओ और उसकी मुखालिफत के ज़रिए उस पर गलबा पाओ, ताकि तुम्हारे नफूस पाक हो जाएं और खुदा के नज़दीक तुम्हारे दर्जात बुलंद हो जाएं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, दुआ एक परिंदा है और दुरूद उसके पर है। हक यह है कि दिल में उसी को रखो जिसने दिल बनाया है। अगर आप आज से शुक्र अदा करना शुरू कर दें तो समझ लें कि आज ही से आपके हालात बेहतर हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने लोगों के दिलों को अपने जाल में फंसाने के लिए उम्दा गुफ्तगू सीखी तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन न उसकी फ़र्ज इबादत कबूल फरमाएंगे न नफिल। मौलाना रूमी फरमाते हैं, एक जाहिल और वाफिल अल्लाह के ज़िक्र से और दुआ मांगने की तौफीक से महरूम रहता है। वासिफ़ अली वासिफ़ फरमाते हैं, लामहदूद आरज़ुएं महदूद ज़िंदगी को अज़ाब बना देती हैं। जिस इंसान में कोई ज़ाती सिफत नहीं होती, वो अपने लिबास से लेकर अपने मकान तक अपनी हर शय की तारीफ चाहता है। वो शख्स ज़िंदगी की कोई जंग नहीं हार सकता जो बर्दाश्त करने का फ़न जानता हो। मुसलमान कौन है? जो तन्हाई का मुसलमान है। आप और आपका अल्लाह जब आमने सामने तो आप मुसलमान हो जाते हो।
معاشرے میں مسلمان ہونا آسان ہے، لیکن تنہائی کا مسلمان ہونا مشکل ہوتا ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، جب حق سے آشنائی ہو جائے تو دنیا کی ہر چیز ہیچ نظر آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جو شخص اپنے نفس کی حقیقت سے ناواقف رہتا ہے وہ اپنی حالت کی اصلاح سے بے نیاز رہتا ہے۔ ظاہر کی بات کو برداشت کرنا عقل کا صدقہ ہے۔ دل کسی سے کتنا بھی خفا ہو جائے تم خاموش ہو جانا، لیکن بے ادبی نہ کرنا۔ کسی بھی چیز سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اے میرے دل، نہ تو یہ درد ہمیشہ رہنے والا ہے اور نہ ہی یہ زندگی۔ ہر انسان کو کسی مقصد کے لیے بنایا گیا ہے، اور اس مقصد کو پورا کرنے کی خواہش اس کے دل میں ڈال دی گئی ہے۔ انسان کا نفس خود ظالم ہے، اس لیے وہ فطری طور پر ظالم کی حمایت کرتا ہے۔ ہاں، اگر انسان اپنے نفس کا سل قلم کر دے تو وہ ظالم اور مظلوم میں امتیاز کر سکتا ہے۔ نفس ایک کتا ہے، اور کتے کی عادت ہے کہ غریب اور کمزور پہ حملہ کرتا ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، جاہی اگرچہ تجھ سے ہمدردی ظاہر کرے، لیکن اپنی جہالت کی وجہ سے بالآخر تجھے تکلیف ہی دے گا۔ تیرا نفس فوفا شیر سے بھی زیادہ خطرناک ہے، جسے تو اندھے پن میں فریب خوردہ ہو کر اور گائے سمجھ کر پال رہا ہے۔ انا کو مارے بغیر کامیابی حاصل نہیں ہو سکتی۔ دانا مٹی میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے اہل ہوں۔ زبان کا بولا دنیا سنتی ہے، اور دل کا کہا اللہ سنتا ہے۔ اللہ اپنی زمین کا وارث اپنے صالح بندوں کو ہی بنائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ گناہ گار تو شاید مانگ لے معافی، حساب پارساؤں کا مشکل ہوگا۔ ہر خوشی کے پیچھے درد، جد و جہد اور مصیبت ہوتی ہے۔ جو بیج اپنے چھلکے کو اترنے نہ دے وہ کبھی ایک پھلدار درخت نہیں بن سکتا۔ کیوں پیتے ہیں لوگ شراب اسی کے غم میں اقبال، جھوٹے یار کی خاطر سچے خدا کو ناراض کرتے ہیں۔ سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی قرض لیا ہو رب سے۔ تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کرتے اے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے۔ وہ اللہ سب جانتا ہے، دلوں کے حال بھی، خیالوں کے راز بھی۔ ہزاروں سوچے الجھا دیتی ہے، مگر ایک سجدہ سلجھا دیتا ہے سب۔ ولا صحیح کا فیصلہ خدا پر چھوڑ دو، تم انسان ہو، انسانیت پر زور دو۔ مجھے سنتے بہت لوگ ہیں یا رب، لیکن مجھے تیرے سوا سمجھتا کوئی نہیں۔ دعا الفاظ کا نہیں، کیفیت کا نام ہے۔ آپ کی منزل وہاں تک ہے جہاں تک آپ ہمت نہیں ہارتے۔ نیک عمل وہ ہے جس پر لوگوں سے تعریف کی امید نہ رکھی جائے۔ آپ کے وہ الفاظ بھی تحفہ ہیں جو دوسروں کو زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ زندگی کی جنگ لڑنے کے لیے مسکراہٹ بہترین ہتھیار ہے۔ یہ الفاظ کتنا حوصلہ دیتے ہیں نا، جو بھی ہوا اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی بہتری ہوگی۔ این ممکن ہے تمہارا صبر تمہیں اس مقام تک لے جائے جہاں تم صرف سوچو اور تمہیں نواز دیا جائے۔ اور سکون اس بات کا ہے کہ لوگوں سے بہتر مجھے اللہ جانتا ہے۔ کوئی لاکھ پاکیزگی کا دعویٰ کر لیں، مگر سچ یہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عیب سے پاک نہیں، بس وہی دل کے حال جانتا ہے، اور اس کے سوا کسی کو بھی تمہارے لیے جنت یا دوزخ کا فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں۔